औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। ख़ावर नईम हाशमी ऑफिशियल में तमाम दोस्तों की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। मैं इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, सबसे पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि अगर आपने अभी तक ख़ावर नईम हाशमी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ना सिर्फ सब्सक्राइब कर लें, बल्कि यहाँ पर आपको जो घंटी का बटन नज़र आ रहा है इसको भी दबाएं, ताकि मेरे तमाम प्रोग्राम जो है जब भी मैं अपलोड करूँ किसी भी प्रोग्राम को तो आपको इंतज़ार ना करना पड़े। आपके फ़ोन की घंटी आपको बता देगी कि ख़ावर नईम हाशमी का नया प्रोग्राम अपलोड हो चुका है। नाज़रीन, आज मैं ख़ावर नईम हाशमी नहीं हूँ, आज मैं कोई सहाफ़ी नहीं हूँ, आज मैं किसी आज़ादी सहाफ़त की तहरीक का हीरो नहीं हूँ। मैं एक आम नौजवान जब मैं था उस ज़माने की बातें आपसे करूँगा, बड़ी खुली बातें करूँगा और बहुत सोच समझ कर मैंने ये फ़ैसला किया है कि ऐसी बातें भी आपसे की जाए जो आम तौर पर किसी से शेयर नहीं की जाती। लोग छुपाते हैं अपनी बहुत सारी बातें, अपनी बहुत सारी हरकतें, अपने बचपन, अपनी नौउम्री, अपनी नौजवानी के बेशुमार वाक़यात। लोग जब मशहूर होते हैं, जब उनका हल्का अहबाब बढ़ता है, जब आप बड़े ओहदों पे फाइज होते हैं, तो लोगों की कोशिश होती है कि उनके बचपन की जो बाज़ वाक़यात हैं वो लोगों तक ना पहुँचे, वो उसमें खिफ़्फ़त या शर्मिंदगी का एहसास होता है उन्हें। मेरे ख़्याल में कि अगर आदमी जितना पॉपुलर होता है वो एक पब्लिक प्रॉपर्टी होता है और उसे चाहिए कि अपनी ज़िंदगी के तमाम गोशे जो हैं उनको अपने चाहने वालों के सामने रखे। तो आज मैंने फ़ैसला किया है कि सहाफ़त में आने से पहले जब मैं स्टूडेंट था और आखिरी सालों में 70 की दहाई के शुरू में स्टार्ट में ही मैं शाह हुसैन कॉलेज में पढ़ा करता था और ये जो वाक़या मैं बयान करने वाला हूँ ये एक तवील वाक़या है। तो इससे पहले कि हम मज़ीद आगे की तरफ बढ़े, मैं आपको बता दूं कि ये वाक़या बहुत तवील होगा और ये ज़रूरी नहीं है कि एक ही नशिस्त में आप इसे सुन सके। ये चूँकि बहुत लंबा वाक़या है, इसमें कई मोड़ आते हैं, कई दिलचस्पियां हैं, तो मुमकिन है कि आपको इसकी एक से ज़्यादा किस्तें जो है वो देखना पड़े। तो बहरहाल आज की इस कहानी का नाम मैंने रखा है बस स्टॉप्स के इश्क। ये मैं उस ज़माने की बात कर रहा हूँ जब छुट्टी के वक्त, जब कॉलेजेस में छुट्टी होती थी तो लाहौर के तकरीबन तमाम जो जिन इलाकों में कॉलेजेस थे वहाँ के जो बस स्टॉप्स थे वहाँ पर बहुत रश हो जाया करता था, लड़कों का भी लड़कियों का भी। छुट्टी का चूँकि एक ही वक्त होता था, लड़कियों के कॉलेजेस हों या लड़कों के कॉलेजेस हों। उस ज़माने में ऐसे कॉलेजेस भी थे उस ज़माने में भी जो को एजुकेशन थे, लड़के लड़कियां इकट्ठे पढ़ते थे। तो इस तरह मैं आपको बताता हूँ कि एक मेले का समय होता था बस स्टॉप्स पर। मैं अपने कोई मुतलका बस स्टॉप छोड़कर मैं ख़ास तौर पर उस बस स्टॉप पे खड़ा होता था जहाँ मेरे बहुत सारे दोस्त जमा होते थे और ये बस स्टॉप जो है वो एमयू कॉलेज के नज़दीक मौजूद था। तो मैं वहाँ तकरीबन दोस्तों को मिलने जाता था। वहाँ पर मुझे अपने दोस्तों के बहुत सारे इश्कों का भी पता था। लड़के लड़कियाँ जब वहाँ आते थे
جن کا کوئی آپس میں تعلق ہوتا تھا وہ آپس میں باتیں بھی کیا کرتے تھے. اور ایسے میں بے شمار اس زمانے کے دوستوں کو جانتا ہوں جن کے جو عشق تھے وہ پروان بھی چڑھے، ناکام بھی ہوئے، پروان بھی چڑھے، شادیاں بھی ہوئی. اگر جن کی شادیاں نہیں ہوئی یا وہ ایک دوسرے سے مل نہیں سکے تو ان کا تعلق جو ہے کسی نہ کسی طور پہ برقرار رہا. بہت سارے واقعات میرے علم میں ہیں. تو اس بس سٹاپ پہ جین مندر کا بس سٹاپ، جین مندر کا بس سٹاپ بہت مشہور بس سٹاپ تھا، اب تو وہاں بس سٹاپ نہیں ہے. اور یہ ایم اے کالج کے لڑکے تھے، قریب ہی ایک لڑکیوں کا ٹیکنیکل کالج بھی ہوا کرتا تھا، اور اس طرح اور بھی مختلف قریبی جو تعلیمی ادارے تھے ان کے طلباء و طالبات جو تھے وہ چھٹی کے وقت وہاں جمع ہوتے تھے. تو بہت کچھ دیکھنے کو ملتا تھا. میرا تو کسی لڑکی کے ساتھ کوئی معاشقہ نہیں چل رہا تھا، نہ کوئی تعلق بنا ہوا تھا، لیکن میں دوستوں کو انجوائے کرنے کے لیے، ان کی کمپنی کو دیکھنے کے لیے یقینی طور پر میں جاتا تھا. میں اس کا اعتراف کرتا ہوں. اور یہ واقعہ جو میری زندگی کا ایک بڑا واقعہ ہے، اسی بس سٹاپ پہ، جین مندر کے بس سٹاپ پہ رونما ہوا. واقعہ کیا تھا؟ واقعہ یہ تھا کہ ایک لڑکی سمن آباد گرلز کالج میں پڑھتی تھی. وہ سمن آباد سے بس میں سوار ہو کے جین مندر پہ اترتی تھی، اور وہاں پر اس کا ایک دوست خالد، جو اب بھی کبھی کبھی میری اس سے گفتگو ہو جاتی ہے، وہ جنوبی افریقہ میں اس خالد نامی دوست نے ہیروں کی کان ٹھیکے پہ لی ہوئی ہے، وہاں سے ہیرے نکالتا ہے اور کافی خوشحال ہے. وہ مجھے بتا رہا تھا ابھی کچھ عرصہ پہلے ہی کہ اس لڑکی جو سمن آباد سے بس پر جین مندر کے سٹاپ پہ اترا کرتی تھی، اس کا کسی نہ کسی طور اس سے تعلق موجود ہے. تو میں خالد کو جانتا تھا، اور خالد کے ساتھ راشد بٹ ہوتے تھے، میرا چھوٹے بھائی کا کلاس فیلو تھا. راشد بٹ ہمارا محلے دار بھی تھا، اور اس سے میری دوستی، بھائی جس طرح بھائی کی دوستی تھی میری بھی دوستی تھی، اسی طرح بے تکلفی بھی تھی. تو راشد بٹ کو بھی بہت عشق کرنے کا شوق ہوا کرتا تھا. تو بہرحال ایک دن میں نے کیا دیکھا، میں نے جو کچھ دیکھا وہیں سے ہماری کہانی کا آغاز ہوگا. لیکن آپ یہ انتہائی دلچسپ کہانی سن سکیں گے، دیکھ سکیں گے کل. آج تک کے لیے اتنا ہی. خدا حافظ.